अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं नाजरीन? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग अच्छे ही होंगे। आज मैं आपको एक ऐसा पावरफुल वजीफ़ा बताने जा रही हूँ कि अगर उसकी आप 1 मुहर्रम से 10 मुहर्रम तक तस्बीह पढ़ लें तो आपकी जो भी हाजत होगी वो पूरी होगी, या जो भी आपकी ख्वाहिश और दुआ होगी वो ज़रूर कबूल होगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की हमारी वीडियो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यकुम मुहर्रम से 10 मुहर्रम तक ये तस्बीह पढ़ लें, हर हाजत पूरी होगी। दौलत, इज़्ज़त, शिफा, औलाद, शादी, सब लोग इन दिनों का इंतज़ार करते हैं। ये सिर्फ़ एक वजीफ़ा है जिससे आपकी सारी हजरतें पूरी होंगी। यकुम मुहर्रम अल हराम से 10 मुहर्रम तक जो बंदा इस अमल को कर लेगा, अगर उस बंदे की 70,000 हाजत भी होंगी तो अल्लाह तबारक व तआला 70,000 बार उसकी हर दुआ को कबूल करेगा। अल्लाह तबारक व तआला उसकी दुआ को कबूल फरमा लेगा। तो फिर आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि इस अमल की कितनी ताकत होगी, इस अमल की कितनी तासीर होगी। बंदा एक ही वक्त में 70,000 मरतबा अल्लाह की बारगाह में हाथ उठाए और हर बार कुछ अलग मांगे तो अल्लाह तबारक व तआला उसको अता फ़रमाएगा। नाज़रीन, हमारी तो ज़्यादा हाजतें नहीं होती हैं, हमारी ज़्यादा मुश्किलात नहीं होती, लेकिन इस अमल की ताकत इतनी है, अगर एक ही वक्त में बंदा 70,000 मरतबा भी मांगे तो अल्लाह तबारक व तआला उसको कभी भी खाली हाथ नहीं लौटाता है। क्योंकि ये महीना, जिस महीने के अंदर जो अमल मैं आपको बता रही हूँ, ये महीना बड़ी बरकत वाला है, ये अमल बड़ी शान वाला है। इस महीने की अपनी बड़ी रहमतें हैं और बरकतें हैं, क्योंकि इस महीने के बारे में आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस महीने से मैं मोहब्बत करता हूँ, ये मेरा महीना है। तो नाज़रीन, अमल बड़ा कितना कीमती है। अगर किसी मेरी माँ बहन को औलाद का मसला है, या घर के अंदर ऐसा मसला है कि बीमारियाँ हैं, तो आपने एक गिलास पानी रख लेना है। पानी के ऊपर दम करके आप सारे घर वाले पी सकते हैं और सबको इंशाअल्लाह ताला शिफा होगी। इसी तरह आपके बच्चे नालायक हैं, पढ़ते नहीं हैं, या कोई बच्चा ऐसा है जो बार बार इम्तिहान के अंदर फ़ेल हो जाता है, तो ये अमल उसको फ़ायदा देगा। इसी तरह आपका कहीं भी कोई मुकदमा चल रहा हो, किसी अदालत के अंदर केस चल रहा हो, और आप चाहते हो कि आपको वहाँ पर भी फ़तह हो, तो फिर आप इस अमल का फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। आपका जो भी मकसद होगा, आप उस मकसद को अपने जहन में रखना। इसी तरह अगर आपका कारोबार नहीं चलता तो आप उसके लिए भी ये अमल कर सकते हैं। इस अमल को करने के बाद आप ख़ुद नज़ारे देखेंगे कि आपका कारोबार कितना उरूज़ पर जाता है। इसी तरह अगर आपके घर के अंदर मुख्तलिफ़ परेशानियां हैं, आपके घर के अंदर बेचैनी है, तो आप अपने घर के अंदर सुकून चाहते हो, तो फिर अपने आप के घर के सुकून के लिए इस अमल को एक मरतबा ज़रूर करें। इंशाअल्लाह ताला दौलत मिलेगी, आपस में मोहब्बत पैदा होगी, बेचैनियाँ, बेसकूनियाँ घर से ख़त्म हो जाएंगी। इसी तरह का कोई भी मसला हो तो फिर आप इस अमल से फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। ये अमल बड़ा ही मुजर्रब है। आप इस अमल को एक मरतबा करेंगे तो फिर इंशाअल्लाह ताला इसके नज़ारे ख़ुद अपनी आँखों से देखेंगे। अब जो वक्त मैं आपको बताने वाली हूँ, इसका आपने ध्यान रखना है। जिस तरीके से मैं आपको बताऊँगी और जैसा मैं कहूँ, आपने वही अल्फाज कहकर अल्लाह की बारगाह में इल्तिजा करनी है। इस अमल के दौरान किसी से भी आपने गुफ्तगू नहीं करनी। घर के अंदर छोटा फ़र्द हो या बड़ा फ़र्द हो या कोई भी शख्स हो, आपने सबको पहले बता देना है कि मुझे इस अमल के दौरान परेशान ना किया जाए, मेरे साथ गुफ्तगू ना करी जाए। आप कोशिश करें कि किसी को बताए बगैर किसी तन्हाई वाली जगह पर बैठकर इस अमल को करेंगी तो इंशाअल्लाह ताला मज़ीद फ़ायदा होगा। तो आइए नाज़रीन, अब हम जान लेते हैं कि आपने ये अमल कैसे करना है। लेकिन इससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि ऐसे बहुत से वज़ाइफ़े हैं, बहुत से आमाल हैं, आपके हवाले डेली बेसिस पर करती रहूँगी। अब अमल किया है कि यकुम मुहर्रम हराम से लेकर 10 मुहर्रम तक किसी भी दिन, किसी भी नमाज के बाद, जब जहाँ जैसे आपको वक्त मिल जाए, बावज़ू मुसल्ला पर बैठकर आपने सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर दरूद पाक पढ़ना है। दरूद पाक आप कोई भी पढ़ सकते हैं।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ لیں یا صلی اللہ علیہ وسلم محمد پڑھ لیں یا آپ درود ابراہیم پڑھ لیں، درود ابراہیم کی فضیلت سب سے زیادہ ہے۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے سب سے پہلے اپنے جائز مقصد، اپنی جائز حاجت کی نیت کرنی ہے۔ آپ کرائے کے مکان میں رہتے ہیں، آپ اپنا ذاتی گھر خریدنا چاہتے ہیں، اس کی نیت کر لیں۔ آپ کو کوئی بڑی رقم چاہیے، اس کی نیت کر لیں۔ آپ کے اوپر لاکھوں کا قرض آئے، قرض دار آپ کو پریشان کر رہے ہیں، تو یہ نیت کر لیں کہ میرا قرض اتر جائے۔ من پسند شادی، من پسند نوکری کے لیے پڑھ لو، نافرمان اولاد، نافرمان شوہر کے لیے پڑھ لو۔ میاں بیوی میں محبت کی کمی ہے، تڑپنے والی محبت چاہتے ہیں، اس کی نیت کر لیں۔ اپنے مقصد کی نیت کر لیں۔ ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے ایک بار اعوذ باللہ اور بسم اللہ پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے، اور سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے وہ وظیفہ اللہ اکبر کا وظیفہ ہے۔ اللہ اکبر کا مطلب کیا ہے کہ اللہ سب سے بڑا ہے، اسی نے اس کائنات کو تخلیق کیا ہے اور اسی نے سب جاندار کو پیدا کیا اور وہی رزق دیتا ہے۔ آپ نے اللہ اکبر کا ذکر کر کے اللہ سے مانگنا ہے۔ آپ نے اللہ اکبر کیسے پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے، توجہ کیجیے گا۔ اللہ اکبر ایک بار ہو گیا، اللہ اکبر دو بار ہو گیا، اللہ اکبر تین بار ہو گیا، اسی طرح سے آپ اللہ اکبر کو ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر۔ آپ نے صرف 21 بار پڑھنا ہے۔ اس کے بعد دوسرے نمبر پر آپ نے کون سا وظیفہ پڑھنا ہے؟ اب آپ نے دوسرے نمبر پر سورہ اخلاص پڑھنی ہے۔ سورہ اخلاص رب کی وحدانیت پر کو بیان کرتی ہے، اور ایک بار سورہ اخلاص پڑھنے سے قرآن مجید کے 10 پاروں کا ثواب ملتا ہے، اور 3 بار سورہ اخلاص پڑھنے سے مکمل قرآن مجید کا ثواب ملتا ہے۔ اس لیے آپ نے دوسرے نمبر پر سورہ اخلاص پڑھنی ہے۔ سورہ اخلاص کو آپ ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر۔ آپ نے 300 بار پڑھنی ہے۔ اب آپ نے 2 وظائف پڑھ لیے۔ اب آپ نے تیسرے اور آخری نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ استغفر اللہ کا وظیفہ ہے۔ استغفر اللہ پڑھ کر آپ نے اپنے صغیرہ کبیرہ گناہوں کی معافی مانگنی ہے، کیونکہ میں نہیں چاہتی کہ آج گناہوں کی وجہ سے وظیفہ ضائع ہو جائے، اسی لیے آپ نے تیسرے نمبر پر استغفر اللہ پڑھنا ہے۔ کیسے پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے، توجہ کیجیے گا۔ استغفر اللہ ایک بار ہو گیا، استغفر اللہ 2 بار ہو گیا، استغفر اللہ 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ استغفر اللہ کو اپنے دائیں ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 100 بار پڑھنا ہے۔ ایک تسبیح پڑھنے کے بعد آپ کا عمل مکمل ہو گیا۔ اب آپ نے اس کے بعد اللہ کی بارگاہ میں اپنی حاجت کو پیش کرنا ہے۔ جب اس عمل کو شروع کرنا ہے تو آپ کے تصور میں ہونا چاہیے کہ میں کس مقصد کے لیے اس عمل کو کر رہا ہوں، تو آپ نے اس مقصد کو اپنے ذہن میں رکھنا ہے۔ اگر خواتین ہیں، وہ کسی بھی معاملے کے بارے میں عمل کرنا چاہتی ہیں تو وہ ناپاکی کی حالت میں اس عمل کو نہ کریں، پاکی کی حالت میں ہی اس عمل کو کریں، اور تمام حضرات نماز کا اہتمام لازمی کریں۔ نماز ہمیں بے حیائی اور برائی سے روکتی ہے، نماز شیطان کا منہ کالا کرتی ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو 5 وقت کی نماز جماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول اور منظور فرمائے گا، آمین ثم آمین۔ تو محترم ناظرین، آپ نے رزق میں برکت اور وسعت کے لیے اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نامہ کمنٹ باکس میں ضرور ٹائپ کیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہے، آمین۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور مجھے بھی اپنی نیک دعاؤں اور نیک تمناؤں میں لازمی یاد رکھیے گا۔ تو چلیے ملتے ہیں ہماری دوسری ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔